नाजरीन, ये अक्टूबर 2001 की बात है जब अमेरिका ने 32 मुमालिक के हमरा अफगानिस्तान पर हमला किया था। ये हमला इतना शदीद और भयानक था जिसने तोरा बोरा जैसे पहाड़ों को भी हिला दिया था। दोस्तों, इस दौरान मुल्ला मोहम्मद उमर अफगानिस्तान में अपने साथियों के साथ मौजूद थे। अमेरिका और नेटो अफवाज ने दिन रात मुसलसल अफगानिस्तान पर बमबारी की, जिससे हजारों बेगुनाह अफराद शहीद हुए। नाजरीन, तालिबान मुजाहिदीन के पास जदीद हथियार मौजूद नहीं थे जिसके जरिए वो अमरीकी जदीद लड़ाका तैयारों F-16 और B-52 का मुकाबला कर सकें। इसलिए मुल्ला मोहम्मद उमर ने ये फैसला किया कि मुजाहिदीन शहरी इलाकों को छोड़कर पहाड़ों का रुख करें ताकि अमरीका जल्द से जल्द बमबारी खत्म करे और बेगुनाह अफराद का कत्लेआम खत्म हो जाए। दोस्तों, काबुल छोड़ते वक्त मुल्ला उमर ने तारीखी अल्फाज कहे थे जो बाद में 100% दुरुस्त साबित हुए। मुल्ला उमर ने अपने साथियों से कहा था कि एक दिन ऐसा आएगा कि हम जमीनी रास्ते से काबुल में दाखिल होंगे और वो वक्त हमारा होगा। और बिल्कुल इसी तरह हुआ। जब अमेरिका और नेटो अफवाज ने अपने कदम अफगानिस्तान में रखे तो वो नापाक कदम काट दिए गए। नाज़रीन करम, अमरीकी बमबारी के बाद मुल्ला मोहम्मद उमर ने अपने साथियों समेत पहाड़ों का रुख किया, जहां एक छोटा और सादा सा कमरा था जहां से वो अफगान मुजाहिदीन को लीड किया करते थे। इसी कमरे में इनके पास जरूरत की चंद चीजों के अलावा कुछ भी नहीं था, जिसमें एक पुराना सा रेडियो था जिसके जरिए मुल्ला मोहम्मद उमर BBC पश्तो की खबरें सुना करते थे। मुल्ला उमर को खत्म करने के लिए अमेरिका ने 2 माह तक मुसलसल अफगानिस्तान की सरजमीन पर आग बरसाई, मगर अमेरिका मुल्ला उमर को खत्म करने में नाकाम रहा। इसके अलावा अमेरिकी जदीद सैटेलाइट और 32 मुमालिक की इंटेलिजेंस अफगानिस्तान का चप्पा चप्पा ढूंढती रही, मगर मुल्ला उमर का कोई सुराग न मिल सका। नाज़रीन कराम, इस बात पर पूरी दुनिया हैरान है कि आखिर कैसे मुमकिन है कि नेटो और अमेरिका की जदीद टेक्नोलॉजी मुल्ला उमर को ढूंढने में नाकाम हुई। आखिर अफगान मुजाहिदीन के पास ऐसी कौन सी ताकत थी जिसने अमेरिका जैसे सुपर पावर को घुटने टेकने पर मजबूर किया। नाज़रीन कराम, अगरचे अफगान मुजाहिदीन के पास जदीद हथियार मौजूद नहीं थे, मगर इनके पास बेहतरीन जासूसी का निजाम था। ये मुल्ला उमर के खास बंदे थे जो हर वक्त मौत के लिए तैयार होते थे। ये एक दूसरे के साथ कभी मोबाइल फोन या इंटरनेट के जरिए राब्ता नहीं करते थे, बल्कि हमेशा एक दूसरे को अपडेट रखने के लिए खुतूत भेजा करते थे। नाज़रीन कराम, ये एक ऐसा तरीका था जिससे इनको ट्रेस करना नामुमकिन था। ये अपने खुतूत में ज्यादातर कोड वर्ड इस्तेमाल करते थे जिससे आम इंसान या दुश्मन के लिए समझना नामुमकिन था। मुल्ला उमर ने अफगानिस्तान पर हमले के दौरान कभी मोबाइल फोन का इस्तेमाल नहीं किया और सिवाय चंद अफराद के किसी को इल्म नहीं था कि मुल्ला उमर कहाँ और किस जगह मुकीम है। नाज़रीन कराम, इसके अलावा इनके पास कुरान मजीद और एक डायरी मौजूद हुआ करती थी जिसमें वो अपनी जिंदगी के अहवाल लिखा करते थे। अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद के मुताबिक मुल्ला उमर 2013 तक इसी खुफिया ठिकाने में मौजूद रहे। ये सुनकर आप हैरान होंगे कि ये खुफिया ठिकाना अमरीकी बेस से चंद किलोमीटर के फासले पर मौजूद था और अमेरिका को इसकी खबर तक न हुई। नाज़रीन कराम, एक डच खातून सहाफी बेटी डेम ने मुल्ला उमर की जिंदगी पर एक तफसीली किताब लुकिंग फॉर द एनिमी भी तहरीर की है, जिसमें इस खातून सहाफी ने वाज़े तौर पर लिखा है कि अमेरिका जिसको सालों तक ढूंढता रहा वो अमेरिकी बेस से चंद किलोमीटर की दूरी पर रिहाइश पजीर था। 2013 तक अमेरिका ने हर मुमकिन कोशिश की और मुल्ला उमर के सर की कीमत लाखों डॉलर्स मुकर्रर की, मगर इन सब के बावजूद अमेरिका मुल्ला उमर तक रसाई पाने में मुकम्मल नाकाम रहा। दोस्तों, इसी दौरान अमेरिका ने मुल्ला उमर के करीबी साथी को भी गिरफ्तार किया, मगर उसने अमेरिकी हुक्काम को मुल्ला उमर के बारे में कोई खबर नहीं दी। बगराम जेल में कैद इस मुजाहिद पर जुल्म के पहाड़ ढाए गए, इसके नाखून तक निकाले गए और इसी जुल्म के दौरान इसकी शहादत हुई, मगर इसके मुंह से एक लफ्ज नहीं निकला। मुल्ला उमर चूंकि रेडियो का इस्तेमाल करते थे और रेडियो पर ही उन्होंने उसामा बिन लादेन की हलाकत की खबर सुनी थी। नाज़रीन कराम, डच सहाफी बेटी डेम अपनी किताब में लिखती हैं कि 9/11 के बाद अमेरिका ने मुल्ला उमर के सर की कीमत $10 मिलियन रखी थी, मगर वो जिस घर में रिहाइश पजीर थे उस घर वालों को भी इस पुरस्कार मेहमान की शनाख्त का इल्म नहीं था। इनके पास एक इंतहाई और वफादार मुहाफिज जब्बार उमर ही हमेशा रहता था। मुल्ला उमर की वफात के बाद अफगान हुकूमत ने इस बात की तरदीद की कि वो अफगानिस्तान में रिहाइश पजीर थे। अफगान हुकूमत का कहना था कि मुल्ला उमर पाकिस्तान में रिहाइश पजीर थे और पाकिस्तान में ही मुल्ला उमर का इंतकाल हुआ, मगर इसके फौरन बाद मुल्ला उमर के बेटे मुल्ला याकूब ने बयान जारी किया कि इनके वालिद की मौत बीमारी के सबब हुई और वो अफगानिस्तान में ही मुकीम थे। डॉक्टर्स के मुताबिक मुल्ला उमर हेपेटाइटिस C में मुब्तला थे और इन्हें अफगानिस्तान में दफनाया गया। नाज़रीन कराम, इस पूरे वाक़े के बाद अमेरिका को इंतहाई रुसवाई नसीब हुई, क्योंकि सालों तक CIA और नेटो अफवाज मुल्ला उमर को पकड़ने में नाकाम रहीं, जबकि इनकी रिहाइशगाह अमरीकी बेस से चंद किलोमीटर के फासले पर थी। हॉलैंड से ताल्लुक रखने वाली सहाफी बेटी डेम की नई किताब दी सीक्रेट लाइफ ऑफ मुल्ला उमर में कहा गया
کہ عمومی طور پر امریکی حکام یہی سمجھتے رہے کہ وہ پاکستان میں روپوش ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں تھا۔ صحافی بیٹی ڈیم نے لکھا ہے کہ ملا عمر افغانستان میں اپنے آبائی صوبے زابل میں امریکہ کے ایک اہم فوجی اڈے سے صرف 3 میل کے فاصلے پر رہائش پذیر تھے۔ کتاب کے مطابق امریکہ میں 9/11 کے واقعے کے بعد سے ملا عمر کو امریکی اڈے کے قریب خفیہ کمروں میں پناہ دی گئی تھی۔ ملا عمر کے سر کی قیمت امریکہ نے $1 کروڑ مقرر کی تھی۔ صحافی نے اپنی کتاب میں دعویٰ کیا ہے کہ امریکی فوجیوں نے ایک موقع پر ملا عمر کو پناہ دی جانے والی جگہ کا معائنہ بھی کیا تھا، لیکن وہ انہیں تلاش نہ کر سکے۔ صحافی اس بات پر حیران ہے کہ تلاشی کے باوجود امریکی فوجیوں کو ملا عمر کیوں نہیں دکھائی دیے۔ اس کے بعد ملا عمر کو ایک دوسرے مقام پر منتقل کر دیا گیا تھا، جہاں سے صرف 3 میل کے فاصلے پر ایک اور امریکی اڈا تھا جہاں 1000 فوجی رہتے تھے۔ ملا عمر کے بارے میں بات کی جائے تو اس پر پوری دنیا متفق ہے کہ بحیثیت حکمران انہوں نے افغانستان میں امن قائم کیا تھا اور افغانستان سے منشیات کا مکمل خاتمہ کر کے تاریخی کارنامہ انجام دیا تھا۔ دور حاضر کی جدید ٹیکنالوجی میسر نہ ہونے کے باوجود ملا عمر کی قیادت میں پورے افغانستان میں امن کی بحالی اور منشیات کا خاتمہ یہ ان کے کلیدی کارناموں میں شمار ہوتا ہے۔ ملا عمر ہمیشہ نمود و نمائش سے دور رہتے تھے، انہیں ملک کی سیاست میں بھی دلچسپی نہیں تھی اور وہ ہمیشہ دین کے کاموں میں مصروف رہنے کو ترجیح دیتے تھے۔ لیکن ایک واقعہ ایسا رونما ہوا تھا جو ملا عمر کی زندگی میں بڑی تبدیلی کی وجہ بنا اور جس نے ان کو عملی میدان میں جدوجہد پر مجبور کیا۔ واضح ہے کہ 1979 میں جب سوویت یونین نے شکست کھائی اور روسی افواج افغانستان سے واپس گئیں تو اس وقت ملا عمر واپس مدرسے میں تعلیم و تربیت میں مصروف ہو گئے تھے، لیکن اس دوران افغانستان میں لاقانونیت کا دور شروع ہو گیا تھا۔ کل کے کمانڈر اب شرپسندی پر اتر آئے تھے، جن کے ہاتھ میں طاقت تھی ان کی منمانی چل رہی تھی۔ کہیں عورتوں کی آبرو ریزی کی جاتی تو کہیں مسافروں کو راستے میں ہی لوٹ لیا جاتا۔ افغانستان کی سڑکوں پر ظلم و ستم کرنے والوں نے چیک پوسٹیں بھی بنا رکھی تھیں۔ یہ 1994 کی بات ہے کہ ایک لرزہ خیز واقعے نے ملا عمر کی زندگی بدلی اور افغانستان کی تاریخ کا دھارا بدل دیا۔ ملا عمر کو اطلاع ملی کہ ایک ظالم کمانڈر نے 2 نوعمر لڑکیوں کو اغوا کر لیا ہے۔ ان کے سر مونڈ کر انہیں مردانہ لباس پہنا کر فوجی کیمپ میں ان کے ساتھ کئی بار عصمت دری کی گئی۔ یہ دردناک واقعہ سن کر ملا محمد عمر سے برداشت نہ ہو سکا۔ انہوں نے اپنے مدرسے کے طلباء کو جمع کیا جو 30 کے لگ بھگ تھے، ان میں سے صرف 16 کے پاس رائفلیں تھیں۔ ملا عمر ان طلباء کو لے کر اس ظالم کمانڈر کی چوکی پر ٹوٹ پڑے۔ لڑکیوں کو چھڑوا لیا گیا، کمانڈر کو توپ کے دہانے سے لٹکا کر پھانسی دی گئی اور چوکی پر بھی قبضہ کر لیا۔ طلباء کی یہ چھوٹی سی جماعت بعد میں طالبان کہلائی اور انہی کی وجہ سے طالبان کی تنظیم وجود میں آئی، جس نے بعد میں 1996 میں کابل پر قبضہ کر کے اسلامی حکومت قائم کی۔ ناظرین کرام، دور حاضر کے مورخین بھی حیران ہیں کہ ملا عمر نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیے بغیر مجاہدین کی کیسے قیادت کی اور امریکہ اور نیٹو ممالک کی افواج کو ناکو چنے چبوانے پر مجبور کیا، اور تمام تر کوششوں کے باوجود امریکہ اور نیٹو ممالک ملا عمر کو نہ تو تلاش کر سکے اور نہ ہی طالبان کے اس نیٹ ورک کو توڑا جا سکا۔ اور 20 سال بعد جب یہی طالبان فاتح بن کر کابل میں داخل ہوتے ہیں تو دنیا کے کئی ماہرین کو حیرت کا وہ جھٹکا لگتا ہے جس کے تاثرات آج تک مورخین اپنی کتابوں میں درج کرتے نظر آ رہے ہیں۔